बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको जो सबसे पहली खबर देना चाहता हूँ, चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनको बार बार कह रही थी कि इलेक्शंस के ऊपर चले जाएं, लेकिन जारी बात है इलेक्शन से कभी वो भागते हैं। उसकी वजह यह है कि आपने देखा कि बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला हुआ कश्मीर के अंदर, वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वाज़ेह बरतरी हासिल है। वो क्या कहते हैं, वो जब इलेक्शन लड़ते हैं तो अलग अलग लड़ते हैं, और जब जीतने की बारी आती है तो वो कहते हैं नहीं नहीं हमारी ये भी सीटें गिन लें, हमारी वो भी सीटें गिन लें। तो लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बरतरी। मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि इस वक्त मुआशी सूरत हाल के ऊपर इन्होंने किस नहज के ऊपर पहुंचा दिया। रात को पीडीएम के जो तर्जुमान हैं, एक तो हमदुल्ला, उन्होंने बहुत नाजेबा गुफ्तगू जरताज गुल साहिबा के बारे में कुछ अरसा पहले की, लेकिन रात को वो दोबारा फरमा रहे थे जी हम हुकूमत करने नहीं बल्कि मुल्क बचाने आए थे। और उन्होंने कहा जी इमरान खान की ख्वाहिश के मुताबिक इलेक्शन नहीं होंगे, अगर ये असम्बलियां तहलील करते हैं तो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अंदर इलेक्शन करवा देंगे। लेकिन मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि फिलहाल इन्होंने पाकिस्तान को किस नहज के ऊपर पहुंचा दिया है कि ज़र मुबादला के ज़खायर मुसलसल कम हो रहे हैं और पाकिस्तान को बिलियंस ऑफ डॉलर्स अरेंज करने हैं। मिफ्ता इस्माइल के बारे में सागदार कह चुके हैं कि वो बता दें 6 महीनों में क्या अरेंज करके गए, जीरो। अब इनके बारे में खबर लगा लीजिए कि पाकिस्तान को इस नहज के ऊपर पहुंचाना। इमरान खान ने कहा था कि खुदा न खास्ता इनकी वजह से हमारी नेशनल सिक्योरिटी कंप्रोमाइज ना हो जाए। आपको याद है कि उन्होंने पाकिस्तान के उन एसेट्स के बारे में बात की थी, उसके ऊपर डीजीआई एसपीआर को बड़ा गुस्सा आया था, उन्होंने बयान जारी किया था। शहबाज राना साहब की खबर यह है कि हालात इस वक्त ये हो गए हैं कि सूरत हाल इतनी संगीन है कि पाकिस्तान की दिफाई जो दरामदात हैं, यानी आपका वो चीज़ें जो आपके डिफेंस से रिलेटेड हैं, उनकी अदायगियां करने के लिए भी वजारत खजाना की जो इजाजत है उसके साथ उसको मुंसलिक कर दिया गया है। यानी आपका जो डिफेंस है अब वो भी इस तरह से आसानी से चीजें करता हुआ दिखाए। वजह क्या है? आपको बिलियंस ऑफ डॉलर्स चाहिए, कहां से आएंगे किसी को इस बारे में कोई पता नहीं है। और इमरान खान बार बार उनको ये कह रहे हैं कि देख लें अब भी आपके पास मौका है कि आप इस सारी सूरत हाल को बेहतर कर लें, लेकिन वो बेहतर करने की तरफ जा नहीं रहे। उनका ध्यान कहां पे है? उनका ध्यान ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सबक कैसे सिखाना है, उनका ध्यान ये है इमरान खान को सबक कैसे सिखाना है। आजम सवाती साहब जो हैं, आप जानते हैं कि उनको वहां पे मुंतकिल किया गया बलूचिस्तान के अंदर सिर्फ इसलिए कि दूर दराज इलाके के अंदर मुंतकिल कर दिया जाए, उनकी फैमिली उनके वकला आते जाते थक जाए, और उसके बाद शहबाज गिल के ऊपर भी मुकदमा दर्ज हो गया। अब आजम सवाती साहब को आज जुडिशल मैजिस्ट्रेट के सामने कोयटा में पेश किया गया, जहां पे उनका 5 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर करके उन्हें पुलिस के हवाले कर दिया गया है। जिला कचहरी में पेश करके 10 रोजा रिमांड मांगा गया था, लेकिन 5 रोजा रिमांड उनका दिया गया है। और उसके साथ ही कासिम सूरी साहब का ताल्लुक चूंकि बलूचिस्तान से है, तो उन्होंने कहा कि वो हाई कोर्ट रुजू करने के लिए इस बारे में सोच रहे हैं कि आखिर कौन सा ऐसा जुर्म उस बंदे ने कर दिया जिसकी बुनियाद के ऊपर आप उसको उतना जलीलो खार कर रहे हैं। लेकिन जारी बात है यहाँ पे वक़्त किन लोगों के लिए है? फैसल वावड़ा जैसे लोगों के लिए, और फैसल वावड़ा जैसे जो टाउट है उनके लिए बहुत आसानियां हैं। उनके लिए आप मिफ्ता उसने इमरान खान के खिलाफ की, और आज यही असद कैसर रात को कह रहे थे कि फैसल वावड़ा को कम ज़र्फ और उससे ज़्यादा एहसान फरामोश हमने नहीं देखा। और उनके मुताबिक सिर्फ इतना रह गया था कि जो इमरान खान की निशिस्त है उस निशिस्त के ऊपर हमने उसको नहीं बिठाया, अदरवाइज हमने उसकी कोई चीज़ कमी नहीं छोड़ी थी पार्टी के अंदर उसको मकाम देते हुए। लेकिन जारी बात है इस तरह के लोग मकाम डिजर्व नहीं करते, ये वक्त आने के ऊपर अपनी वो हैसियत दिखा देते हैं। लेकिन उनको उस चीज़ का अजर मिल गया जो इमरान खान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया, इमरान खान के खिलाफ उन्होंने इतनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, और कहाँ से हुई, वो किसको अपना दस्ते रास्त कहते हैं, वो एक अलग हकीकत है। खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसल वावड़ा की जो नाअहली का 4 सफ़ों के ऊपर मुश्तमिल फैसला है, वो तफसीली फैसला जारी कर दिया है। और उनको कहा गया जी आप फौरी तौर पे अपनी जो सेनेट की नशिस्त है उसको उसका इस्तीफ़ा चेयरमैन सेनेट को फौरी तौर पे भिजवाएं। और इलेक्शन कमीशन के हवाले से कहा है कि उम्मीदवार को इलेक्शन से पहले नाअहल करने का इख्तियार नहीं है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला कानून की नज़र में बरकरार नहीं रखा जा सकता। इसलिए इलेक्शन कमीशन और हाई कोर्ट दोनों का जो ताहयात नाअहली का फैसला है वो कल अदम करार देते हुए 63(1)(c) के तहत, चूंकि उन्होंने अपनी गलती मान ली है, तो उनको डिस्क्वालीफाई किया गया। अब 2 चीज़ें हैं। पहली बात यह है कि फैसल वावड़ा को इमरान खान के खिलाफ इतनी कैंपेन का अजर मिल गया।
دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ کم از کم جان چھوٹ گئی اس شخص سے، ادروائز آپ دیکھتے تو اگلے چند مہینے یہ شخص جو ہے وہ اسی طرح سے ہوتا. حالانکہ اب اس نے منتخب تو سندھ سے ہونا ہے، لیکن سندھ کے اندر آگے چل کے آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس کا حصہ نہیں رہے گی، اور وہاں پہ ان کے پاس نمبر بھی نہیں ہے. تو ابھی ایک وقار مہدی صاحب ان کے سینیٹر منتخب ہو کے آئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے چند سالوں کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کو سندھ سے ایک اور سینیٹر جو ہے وہ ملنے والا. لیکن عمران خان بھی چیزوں کو بہت تیزی کے ساتھ اپنے کارڈز کھیلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کل سندھ اسمبلی کے 26 ارکان ملے اور 26 کے 26 ارکان نے اپنے استعفے عمران خان کے سامنے پیش کر دیے، کہا جی اب جب چاہیں ان استعفوں کو وہاں پہ آپ اسمبلی کے سامنے کروائیں اور ہم بالکل الیکشن کی طرف جو ہے وہ جانے کے لیے تیار ہیں. لیکن آج عمران خان نے خرم شیر زمان نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ جو سندھ اسمبلی کے ارکان ہیں ان سے یہ کہا ہے کہ آپ فوری طور پہ استعفے نہ دیں. آپ نے مجھے استعفے دے دیے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن فی الحال اسپیکر سندھ اسمبلی کو یہ استعفے جمع کرانے کی ضرورت نہیں ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ شاید خان صاحب سمجھتے ہوں کہ کوئی ایسی چیزیں چل رہی ہوں، یا شاید ان کو امید ہو کہ چیزیں الیکشن کی طرف جا سکتی ہیں اور وہاں پہ ایک جنرل الیکشن کال کیا جا سکتا ہے، بجائے اس کے کہ سندھ اسمبلی کے استعفے ہوں یا پنجاب. یہ تو ایک بہت آئیڈیل سچویشن ہوگی، لیکن یہ آئیڈیل سچویشن ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اس کی وجہ کیا ہے کہ آج 11:11 کے اوپر ایک ٹویٹ کیا فواد چوہدری صاحب نے. ان کے مطابق عمران خان نے ممبران اسمبلی کو ہدایت کی ہے کہ حلقوں میں واپس پہنچے اور انتخابات کی تیاری کریں. اگر پی ڈی ایم انتخابات سے ایسے ہی بھاگتی رہی جیسے اب بھاگ رہی ہے تو ہم مزید وقت ضائع کیے بغیر پنجاب اور خیبر پختونخوا کے صوبائی انتخابات کے لیے جائیں گے اور قومی اسمبلی کے انتخابات بعد میں ہوں گے. جس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان نے اپنی پارٹی کو کہہ دیا ہے کہ اگر یہ نہیں جاتے تو کم از کم یہ رات کو آپ نے عمران ریاض صاحب کے انٹرویو کے اندر بھی دیکھ لیا کہ عمران خان صاحب کلیئر ہیں. یہ نہیں ہوگا کہ اسمبلیاں ڈیزالو نہیں ہوں گی، یہ نہیں ہوگا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے اندر الیکشن نہیں ہوگا، بالکل الیکشن ہوگا. لیکن وہ ان کا مسئلہ ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ فی الحال بھاگ رہی ہے، تو پاکستان تحریک انصاف اس طرف جانے کے لیے الیکشن کی طرف بالکل تیار ہے. لیکن آپ اندازہ اس بات سے کریں کہ جس طرح محسن داوڑ نے اس دن قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ آپ نے آتے ہی اپنے نام ای سی ایل سے نکلوا لیے، آپ نے مقدمات ختم کروا لیے، لیکن محسن داوڑ اور علی وزیر کی کون سنتا ہے. ایک خبر اور اس سے متعلق لے لیجئے. خورشید شاہ جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے اور پارلیمنٹ کی وہ بالادستی کے لیے بہت کام کرتے ہیں، تو انہوں نے خورشید شاہ نے علاج کی درخواست کے لیے برطانیہ جانے کی درخواست دے دی ہے. ہم نے تو برطانیہ پہلے نواز شریف صاحب کو بھیجا ہوا تھا اور نواز شریف صاحب کا علاج تو نہیں ہو سکا، حالانکہ ان کی ٹیم پاکستان آ گئی ہے، وہ یہاں بیمار ہوئے، یہیں سے احتیاط ہو کے ٹیسٹ میچ بھی کھیل رہے ہیں، لیکن وہ نہیں آ سکے. خبر یہ ہے کہ یہ وفاقی وزیر صاحب جو ہیں خورشید شاہ صاحب، انہوں نے احتساب عدالت سکھر کو یہ درخواست دی ہے اور کہا ہے کہ ان کا نام صرف ایک بار ای سی ایل سے نکال دیا جائے. وہ برطانیہ جانا چاہتے ہیں اور برطانیہ جا کے وہ علاج کروا کے واپس آ جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہے، میرا خیال ہے یہ ای سی ایل اس کے اندر ایک شک ڈال دینی چاہیے کہ اگر تو آپ ایک عام آدمی ہیں تو آپ کا نام ای سی ایل میں ڈالا جا سکتا ہے یا ای سی ایل میں رہے گا، اور اگر آپ اشرافیہ سے تعلق رکھتے ہیں یا آپ بہت کوئی اس قسم کے ہیں تو پھر آپ کے لیے ای سی ایل میٹر نہیں کرتی. میں آپ کو ایک اور جو خبر دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہاں پہ عمران خان اپنی ایف آئی آر نہیں کروا سکے. اس کی وجہ کیا تھا جی؟ بتایا گیا کہ جناب وہ نام فلاں نہیں ڈال سکتے اور یہ نہیں ڈال سکتے، حالانکہ وہ ان کا حق تھا، جو بھی وکٹم ہوتا ہے یہ اس کا حق ہوتا ہے. لیکن خیبر پختونخوا کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے جو ایک ایم پی ہیں اور وہاں پہ بھی تحریک انصاف کی حکومت ہے، ان کو ان کا نام شامل کر دیا گیا ایف آئی آر میں. ان کا قصور کیا ہے جی؟ ریڈ زون ہے پشاور کا، جہاں پہ کور کمانڈر صاحب کا گھر بھی ہے، تو اس کے سامنے احتجاج کیوں کیا گیا ہے؟ تو آپ اندازہ کر لیں کہ یہاں پہ صورتحال کیا ہے. میں ڈان اخبار کی خبر آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ڈان اخبار لکھتا ہے کہ پی ٹی آئی ایم پی اے حاجی فضل الہی فیسز اریسٹ اوور پشاور ریلی آؤٹ سائڈ کور کمانڈرز ہاؤس. یعنی کور کمانڈر کے گھر کے باہر جو انہوں نے ریلی کی ہے اس دن جب یہ عمران خان کے اوپر حملہ ہوا، تو وہ ہے جی سب سے بڑا جرم. تو یہ ہے اصل معاملہ کہ احتجاج کرنا ایک بڑا جرم ہے، اگر لیکن آپ کسی کا نام لیں تو وہ شامل نہیں ہو سکتا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.